अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हर आने वाला दिन एक ज़ुबान को ख़त्म कर देता है, यानी एक मादरी ज़ुबान जो बोली जाती है किसी इलाके की, उसको ख़त्म कर देता है। बहुत सारी ऐसी ज़ुबानें बड़ी ज़ुबानों की ग़ुलाम बन चुकी हैं और उनमें जम होती जा रही हैं। रोज़ाना की बुनियाद पे ऐसे अल्फाज हम अपनी ज़िंदगी में शामिल करते जा रहे हैं जो हमारे कल्चर, हमारे सकाफत का हिस्सा नहीं। वो ज़ुबानें जो इस वक्त बैनुल-अक़वामी राब्ते का बायस बन रही हैं या इस वक्त तरक्की याफ्ता ममालिक का उन ज़ुबानों से ताल्लुक़ है, वो दीगर ममालिक की ज़ुबानों को ख़त्म कर रही हैं। जब ज़ुबान कहीं पे ख़त्म होती है, किसी मुल्क की बोली ख़त्म होती है, तो उसके साथ साथ उनका कल्चर, रहन सहन, पहनना ओढ़ना बिछोड़ना, ये तमाम चीज़ें भी ख़त्म होती जाती हैं। पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश में रवायत चली आ रही है कि हम अमेरिका और बरतानिया या तरक्की याफ्ता ममालिक की नकल करते हैं फैशन में, पहनने में, इसी तरह रोज़ाना की बुनियाद पे बोलने में, या ये जो हमारी एलीट क्लास है वो ऐसे अल्फाज रोज़ाना की बुनियाद पे बोलते हैं जो इन ममालिक में फैशन के तौर पे बोले जाते हैं, या क्लब्स में, या इनकी जो अमरा की ज़ुबान है उनमें बोले जाते हैं। तो यहाँ पे भी ये लोग उन अल्फाज को फैशन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, यानी एजाज़ समझते हैं उन अल्फाज को बोलना। हमारा तो कल्चर ही ऐसा है कि अंग्रेज़ ने हम पे रूल किया है और बहुत सारे ऐसे लोग जब अपने आपे से बाहर होते हैं तो उनकी गालियाँ भी अंग्रेज़ी में निकलती हैं। तो इसी तरह जब हम इंग्लिश कल्चर या किसी भी कल्चर को अडॉप्ट करते हैं तो सबसे पहले उसकी ज़ुबान को हम कबूल कर चुके होते हैं, उस ज़ुबान को हम तस्लीम कर चुके होते हैं और उसकी चीज़ें हमारे अंदर सराइत कर रही होती हैं। उसी तरह जहाँ जहाँ पे भी ये ज़ुबानें बोली जाती हैं उनमें जब कोई चीज़ शामिल की जाती है, जैसे कि आज बात कर रहे हैं और इसमें मैं बात करूँगा कि मैं मोबाइल के सामने या कैमरे के सामने बैठा वीडियो बना रहा हूँ या वीडियो मेकिंग कर रहा हूँ, तो इसमें 3-4 ऐसे अल्फाज हैं जो अंग्रेज़ी के हैं जो मैंने इस्तेमाल किए और यकीनी तौर पे आइंदा ज़िंदगी में मैं मज़ीद इनमें वो अल्फाज शामिल करूँगा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो उर्दू से ताल्लुक़ रखती हैं वो ख़त्म होती जाएगी। आप देख सकते हैं कि एक वक्त था जब इन ममालिक में पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, यहाँ पे शायरी फ़ारसी में की जाती थी और फ़ारसी बतौर फैशन ज़ुबान इस्तेमाल होती थी। बड़े बड़े शायर गालिब को ले लें, अल्लामा इकबाल को ले लें, मीर तकी मीर को ले लें, इन लोगों ने अपनी शायरी में 80% अल्फाज फ़ारसी से लिए, अरबी से लिए और उनकी शायरी इन अल्फाज पर, इन चीज़ों पर मुनहसर थी। आस्ता आस्ता वक़्त बदलता गया और आज हालत ये है कि हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये तो एक सोशल मीडिया का डिजिटल दौर है। इसमें बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो हमारी आने वाली ये जो नस्ल है उनको पता ही नहीं होगा कि क्या हुआ था क्या नहीं। इसी तरह जो मौजूदा नस्ल है इसके पास भी बहुत सी कम मालूमात हैं आज से 20 से 25 साल पहले की। तो यूँ ये तरीक़ाकार बदलता जा रहा है। हम अपने ओढ़ने बिछोड़ने पहनने में वो चीज़ें कबूल कर चुके हैं जिन ज़ुबानों को हम कबूल कर चुके हैं। मिसाल के तौर पे एक वक्त था कि जो डिक्शनरी थी, इंग्लिश डिक्शनरी, उसमें अल्फाजों को शामिल किया जाता था शोहरत की बुनियाद पर, उर्फ़ आम में इस्तेमाल होने की बुनियाद पर। इस तरह दर्जी और अंग्रेज़ी में टेलर वगैरह, दर्जी को आप शामिल कर सकते हैं कि अंग्रेज़ी में भी ये दर्जी का अल्फाज जो है ना उसकी डिक्शनरी में शामिल कर लिया गया था। लेकिन अब इन चीज़ों की ज़रूरत महसूस नहीं होती क्योंकि मोबाइल टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, इंटरनेट पे इस्तेमाल होने वाली तमाम ज़ुबान जो है उसमें ज़्यादातर अंग्रेज़ी है और लोग इसको समझते हैं। बहुत सारे लोग तो इसको समझते भी नहीं है लेकिन आइकॉन वगैरह से अंदाज़ा लगा लेते हैं कि किस तरह इसको चलाया जाता है और इसका क्या मतलब है, तो उससे अपना काम चला लेते हैं। लेकिन इससे हम अपना माजी भूलते जा रहे हैं, हम अपना कल्चर भूलते जा रहे हैं और ये कल्चर और माजी को भूलना एक ख़तरनाक रवायत है जिससे आने वाले वक़्त में हमारी जो नस्लें हैं वो हमें भूल जाएंगी, हमारे आबाओ अजदाद को भूल जाएंगी। उनको पता नहीं होगा कि हम कहाँ से हैं, किस तरह है, कौन से। अभी भी जो वक़्त चल रहा है इसमें
دادے کے بعد پردادے کو کوئی نہیں جانتا، ایک بہت مشہور و معروف شخصیت ہوگی تو اس کی 2-3 نسلوں تک آ کے بات جائے گی، لیکن جو عام لوگ اس وقت بڑی لگژری لائف گزار رہے ہیں اور بڑی پرامن زندگی گزار رہے ہیں اور بڑی خاموشی سے زندگی گزار رہے ہیں، وہ یہ بھول جائیں کہ ان کی جو دوسری پیڑھی ہے وہ بھی ان کو یاد رکھے گی بطور دادا گرینڈ پا، تو وہ ان کو یاد نہیں رکھیں گے۔ تو اس کی بنیادی وجہ ہے ہم اپنے اوپر ایسی چیزوں کو شامل کر رہے ہیں، اپنے اوپر حاوی کر رہے ہیں جو ہمارا کلچر نہیں ہے، یعنی ہم ایسی زبان کو اپنا حصہ بنا رہے ہیں جو ہمارا کلچر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس وقت انگریزی ترقی کی زبان ہے، اس کو سیکھنا بہت ضروری ہے، لیکن اس کو اوڑھنا بچھوڑنا بنانا یا اس کے کلچر کو بھی اپنے ساتھ اڈاپٹ کرنا، آپ اپنی تشخص اور اپنے ماضی کو ختم کر رہے ہیں۔ یہ بہت ساری ایسی روایات موجود ہیں جس میں اگر آپ اپنے کلچر اور ثقافت کو بھول جاتے ہیں تو آپ کی نسلیں تک بگڑ جاتی ہیں، اور یہ بگڑی نسلیں نہ ادھر کی ہوتی ہیں نہ ادھر کی ہوتی ہیں، ان کا کوئی وجود نہیں رہتا۔ جب آپ اپنے فخر، جس کو کہتے ہیں نا اپنی مٹی پہ فخر نہیں کرتے، آپ کے اندر فخر باقی نہیں رہتا، اور آپ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ کس مٹی سے ہیں، کون سے آپ کے آباء و اجداد تھی، کون سی آپ کی تاریخ تھی، کون سا آپ کا کلچر ہے، تو آپ کی شخصیت کامل شخصیت نہیں رہتی، آپ کے پاس کوئی اپنی روایات نہیں ہوتی، کوئی آپ کا کلچر نہیں ہوتا، اور اس وجہ سے بہت ساری ایسی چیزیں جو ہے وہ آپ کی زندگی سے نکل جاتی ہیں اور آپ کی تاریخ ختم ہو جاتی ہے۔ آپ ایسے ہی مرتے ہیں جیسے ایک عام شخص زندہ پیدا ہوا اور اس کے بعد مر گیا۔ جن لوگوں نے اپنی تاریخ، ثقافت اور کلچر کو یاد رکھا، وہی آنے والی نسلیں ان کو یاد رکھی ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد میں یہ لوگ شامل، وہ پگڑی پہنتے تھے، وہ شلوار قمیض پہنتے تھے، وہ پینٹ شرٹ پہنتے تھے، یا جس طرح بھی ان کی زندگی تھی، وہ کرکٹ کھیلتے تھے، گلی ڈنڈا کھیلتے تھے، یا کوئی بھی جو ثقافتی ان کے کلچر میں جو کھیلے ہیں، کون سا کھیل کھیلتے تھے، یہ ان کو یاد رہتا ہے۔ تو ان کی آج بھی آپ دیکھیں جو پرانی چیزیں ان میں اٹریکشن ہے، آپ گوروں کو دیکھ لیں وہ کس طرح بھٹک رہے ہیں دنیا کی تاریخ ہے اس کو تسخیر کرنے میں، اس کو سمجھنے میں، کیونکہ ان کے اندر وہ چیز موجود ہے۔ انسان اپنے تخیل کو نہیں بھول سکتا، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ کس طرح اپنی زندگی گزارتے تھے، کس طرح ان کی زندگی تھی، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ آہستہ آہستہ اپنا تمام سلسلہ ختم کرتے جا رہے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پہ ہم ایسی زبانیں بول رہے ہیں اور اپنی زبان میں ایسی چیزیں شامل کر رہے ہیں جو ہماری ثقافت اور کلچر کا حصہ نہیں ہے، اور ہم اپنی آنے والی نسلوں کو ثقافت اور کلچر سے دور کر رہے ہیں، جو خطرناک روایت ہے۔ میں پھر یہ بات دہرا رہا ہوں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ میرے بچوں کے بچے بھی مجھے یاد رکھیں کہ میں کون تھا اور میں کیا کرنا چاہتا تھا یا میری کیا خواہشات تھیں، ان کو یہ یاد رہنا چاہیے، اور تاریخ میں وہ مجھے اچھے ناموں سے یاد کریں، میرے اچھے کاموں سے یاد رکھیں، میرے خاندان کے جو بڑے ہیں ان کو وہ یاد رکھیں، تاکہ میری ایک تاریخ مرتب رہے۔ لیکن جس طرح ہم یہ زبان یعنی کہ دوسری زبانوں کو قبول کر رہے ہیں، اس طرح ہم یہ چیزیں یاد نہیں رکھ۔ یاد رکھیے، جو قومیں اپنے ماضی، اپنے کلچر، اپنے فخر کو بھولتی ہیں، کو تاریخ یاد نہیں رکھتی، وہ ویسے ہی آتے ہیں جیسے دنیا میں کوئی زندہ جانور آئے اور چلے گئے۔ امید ہے آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔